विजन 2050 के साथ हाजिर खिदमत हूँ। अय्याम फातिमा। कौन है फातिमा? दुख्तरे मोहम्मद मुस्तफ़ा। कौन है फातिमा? सैयद निसाइल आलमीन फातिमा। वो फातिमा जिनके लिए इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं कि 9 नाम से परवरदिगार आलम ने इनको मुखातिब करवाया। राजिया है फातिमा, ज़किया है फातिमा, मुहद्दिसा है फातिमा, मुबारका है फातिमा, बतूल अज़रा है फातिमा। फातिमा तो ज़हरा की शान में आज हमारे साथ 2 मेहमान हैं, उनसे उनकी अकीदत के बारे में पूछते हैं और उम्मीद करते हैं कि यूथ को हमारे प्रोग्राम जो है जनाब फातिमा तो ज़हरा की सीरत पर और महदवियत पर पसंद आएगा। अगर आपकी कोई राय हो तो आप उससे हमें आशना कर सकते हैं कमेंट बॉक्स के जरिए। हमारे साथ 2 मेहमान, उनका इस्तकबाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुंतज़िर मेहंदी साहब, जिनका ताल्लुक यूरोप से है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे मिजाज है मुंतज़िर भाई? जी मौला का करम है, मालिक का बड़ा करम है, ठीक ठाक हूँ। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? फाइन जी, बहुत मशकूर हैं हम कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। हमारे साथ दूसरे जो मेहमान हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना साहब बहुत मशकूर है कि प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मौलाना साहब कुछ पूछना चाहती हूँ मैं अय्याम से पहले। एक सवाल ये कि आपने जब अपनी ये तालीम को हासिल किया तो बीबी की जो जात थी उसको कैसा पाया? क्या आप उनसे तवस्सुल, क्योंकि मेरा ज़ाती तजर्बा है कि जब मैं किसी उलूम की तरफ जाती हूँ तो जनाब फातिमा तो ज़हरा से तवस्सुल लेती हूँ कि बीवी मेरे इस काम को आसान कर दे। कभी कोई ऐसा वाकया आपके सामने आया आपकी तालीमी मराहिल को मुकम्मल करते वक्त कि आपने बीवी से तवस्सुल मांगा हो? शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले ये बात याद रखनी चाहिए कि हमारे मकतब अहले बैत अलैहिस्सलाम का जो बुनियादी नजरिया है उसमें ये बात तय है कि हम जिंदगी के किसी मरहले में भी इन ज़वात मुक़द्दसात के लुत्फ और फैज़ के बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। मेरी जिंदगी का 32 साल का जो मिंबर मुक़द्दस की नौकरी का तजर्बा है और 32 साल मुझे हो गए हैं पाकिस्तान में शाम से वापस आए हुए, और उससे पहले जब हम ज़ैनबिया सलामुल्लाह अलैहा के जवार में तालीम के लिए मैं मसरूफ थे या पाकिस्तान में भी, तो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा तरीकाकार यह है कि मैं किसी किताब का मुताला करने से पहले 2 रकात नमाज हदिया बारगाह जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा में पढ़ता हूँ, और इस नियत के साथ, इस कसद के साथ, इस नजरिए के साथ कि ऐ मेरी सैयदा, ए मेरी आकाज़ादी, मैं इस किताब से, मैं इस तफसीर से, मैं इस हदीस से आपके खानदान के, आपके बाबा के, आपके शौहर के, आपके बच्चों के फजाइल और मनाक़िब पढ़ना चाहता हूँ। मेरी रहनुमाई फरमाइएगा और मेरी जो मुश्किलात हैं उनको हल कीजिएगा। खुदा गवाह है कि ऐसा बाज़ औक़ात होता है कि उस किताब को हमने कई मरतबा पढ़ा होता है, उसका कई मरतबा मुताला किया होता है, लेकिन जब ये तवस्सुल करके बैठे जाते हैं तो फिर हर सफ़े पर अजीब अजीब ऐसी चीज़ें मुनकशिफ होती हैं कि जो आदमी सोच भी नहीं सकता है। मेरी जिंदगी के माफ कीजिएगा बहुत सारे तजर्बात हैं। ज़ैनबिया सलामुल्लाह अलैहा में हमारी जो तालीम के दौरान बहुत सी मुश्किलात थी, उस वक्त 90 से पहले बहुत सारे मुश्किलात वहां पर थी, लेकिन हमने जब भी कोई मुश्किल बनी अपनी बीवी से तवस्सुल किया और यकीन कीजिएगा शाम से पहले लुत्फ हुआ और हमारी मुश्किलात हल हुई। जी बहुत शुक्रिया। अब आप पूछना चाहूंगी महदवियत के क्या मायने हैं? अल्लाह अकबर। बुनियादी तौर पर हमारे यहाँ हजरत इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फरज शरीफ की जो ज़ात मुक़द्दस है उसका वो इसमें ग्रामी जो जिसके नाम से वो मारूफ और मशहूर है, उस नाम वाली जात के बारे में मारिफत वो महदवियत कहलाती है कि हम इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पर किस हद तक उस जात का तारुफ रखते हैं, किस हद तक उसके बारे में आशना है। बुनियादी तौर पर मकतब तशय्यो की बुनियाद यही है कि दुआए मारिफत, अल्लाहुम्मा अर्रिफनी नफ्सक फइन्नका इन लम तुअर्रिफनी नफ्सक लम आरिफ रसूलक। परवरदिगार मुझे अपनी मारिफत अता फरमा, यानी गोया सबसे पहली मारिफत तौहीद की मारिफत है।
इन लम तुअर्रिफनी नफ्सक लम आरिफ रसूलक, अगर मैं तेरी जात से मार्फत हासिल न कर सका, तेरी मार्फत मैं न हासिल कर सका, तो गोया मैंने रसूल की मार्फत, यानी रसूल से मुराद यहाँ जात पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात कुदसिया है कि अगर मैंने तेरी मार्फत हासिल ना की तो तेरे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मार्फत हासिल नहीं हो सकी। अल्लाहुम्मा अर्रिफनी रसूलक फइन्नका इन लम तुअर्रिफनी रसूलक लम अअरिफ हुज्जतक, परवरदिगार मुझे अपने रसूल सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मारिफत अता फरमा। अगर तूने मुझे इस मार्फत से बहरामंद नहीं किया तो मैं तेरी हुज्जत की मार्फत नहीं हासिल कर सकूंगा। और इसमें एक अजीब राज है अगले जुमले में, अल्लाहुम्मा अर्रिफनी हुज्जतक फइन्नका इन लम तुअर्रिफनी हुज्जतक ज़ललतु अन दीनी, परवरदिगार मुझे अपनी हुज्जत यानी वारिस ज़माना हजरत इमाम मेहदी अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ की या मार्फत का सवाल हो रहा है। परवरदिगार तुम मुझे अपनी हुज्जत की मार्फत अता कर। फइन्नका इन लम तुअर्रिफनी हुज्जतक ज़ललतु अन दीनी, कैसा राज है, इसमें कितने रमूज पोशीदा हैं कि मुझे तौहीद की मार्फत हो गई, मेरे दीन में कोई खराबी नहीं हुई, मुझे रिसालत की मार्फत हो गई, मेरे दीन में कोई खराबी नहीं हुई। लेकिन अगर हुज्जत की मार्फत ना हुई, ज़ललतु अन दीनी, मेरा दीन सारा खराब हो जाएगा, मैं गुमराही के गर्दाब में फंस जाऊंगा। गोया मारिफत तौहीद और रिसालत इस बात की मुतकाजी है कि मारिफत हुज्जत दौरा इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ होनी चाहिए। अगर वो मारिफत नहीं है तो मारिफत तौहीद और रिसालत भी कोई फायदामंद नहीं है। ठीक है, आका मुझे बताइए, बीबी फातिमा ज़हरा के अय्याम चल रहे हैं शहादत के, बीबी ने अपनी जिंदगी में कभी, क्योंकि बीबी के सहीफात भी मौजूद हैं, वहां बनी हाशिम की खवातीन बीबी से तालीम भी लेती थी, कभी बीबी ने अपनी जिंदगी में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के कायम वाले मुकाम के बारे में कोई तस्करा किया है? शुक्रिया। पहली बात तो ये ज़हन में रहनी चाहिए कि हजरत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरज शरीफ की जो ज़ात मुक़द्दस है वो कोई सिर्फ उनके दुनिया में तशरीफ लाने के बाद उस ज़ात का तारुफ नहीं हुआ, बल्कि अइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की हर शख्सियत, हर हस्ती वो इस कदर इज्जत व एहतराम की काबिल है कि हर जमाने में हर हुज्जत ने उनका तारुफ कराया। और याद रखिए कि नमाज जुमा में जब हम चारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम पर दरूद व सलाम भेजते हैं, 13 मासूमीन का नाम आता है और हम बैठे रहते हैं, लेकिन जब जमाने के वारिस का नाम आता है तो हम उठ खड़े होते हैं। तो वो हम नहीं उठते बुनियादी तौर पर। जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में इस हुज्जत खुदा का नाम लिया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खड़े हो गए। उस दिन से ये सुन्नत रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करार पाया कि जब भी, जहां भी, जिस दौर में भी जमाने के इमाम का नाम लिया जाएगा, इसमें मुकद्दस लब पे आएगा, तो सुनने वाले पर ये गोया वाजिब हो जाएगा कि वो उनके अदब व एहतराम में खड़ा हो जाए। तो आप मुझे बताइए कि जिस जात का तारुफ हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अंदाज से किया हो, तो क्या ये मुमकिन नहीं है कि जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो निस्वान में वही दर्जा रखती है जो दर्जा रिसालत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्दों में मौजूद है। चूंकि आपके वक्त दामन में वक्त में गुंजाइश इतनी कम होती है, वरना मैं इस बात की वजाहत करता कि कुल्लमा जाअत फातिमा तो फ़क़ाम इलैहा, आखिर वजह क्या थी कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब जब जनाब ज़हरा तशरीफ लाई तो रसूल खुदा उनके एहतराम में खड़े हो गए। अगर बाप बहैसियत बेटी उठता है फिर तो कयामत तक हर बाप पर वाजिब और सुन्नत है कि वो अपनी बेटी के एहतराम के लिए उठे। और अगर ये बात नहीं थी तो फिर क्या था, इसकी वजह क्या थी?
اس کا راز کیا تھا؟ ہمارے ہاں اس بات کو بتایا جاتا ہے کہ جی احترام سے بابا احترام ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ احترام بھی مقصود تھا، لیکن احترام سے ہٹ کر ایک اور چیز مقصود تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے قرآن مقدس میں ارشاد ہوا ہے کہ ہم نے آپ میں بہترین نمونہ بنا کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا ہے۔ وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ کہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگانی مبارک اسوہ حسنہ ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مردوں کے لیے اسوہ حسنہ تو ذات گرامی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھی، عورتوں کے لیے اسوہ حسنہ کون ہے؟ تو چونکہ عورتوں میں اسی درجے کی مالکن تھی بنت رسول حضرت زہرا سلام اللہ علیہا، تو گویا یہ نسوان کی رسول ہے، یہ نسوان کے لیے رسالت کا درجہ رکھتی ہیں، اس لیے اسے رسالت رسول نسوانی سمجھ کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کلما جاءت فاطمہ تو فقام الیہا اس کے ادب کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے۔ دوسری، چونکہ قرآن پاک میں اگر آپ غور کیجئے گا تو یہ ارشاد ہوا ہے کہ ہم نے قرآن پاک کو کہاں نزل بہی روح الامین علی قلبک کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے قرآن کو آپ کے قلب مبارک پر نازل کیا ہے۔ تو گویا قلب رسالت ظرف قرآن ہے، وجود قرآن ہے، اور جناب زہرا کے لیے رسول خدا کا ارشاد ہے الفاطمۃ قلبی۔ بضاعت منی کی حدیث بڑی مشہور ہے، لیکن اس حدیث پر کبھی گفتگو نہیں کی گئی، کبھی شاید اس پر بیان بھی نہیں کیا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمانا الفاطمۃ قلبی، فاطمہ میرا قلب ہے، یعنی وہ قلب جس پہ قرآن نازل ہوا ہے وہ فاطمہ ہے۔ تو گویا کلما جاءت فاطمہ تو فقام الیہا، جب جب فاطمہ آتی رسول اس کے لیے کھڑے ہو جاتے۔ کیوں کھڑے ہو جاتے؟ بیٹی سمجھ کر نہیں، نواسوں کی ماں سمجھ کر نہیں، بلکہ وجود قرآن سمجھ کر رسول اللہ اس کے احترام کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ تو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی بارے میں جہاں تک جناب امام مہدی علیہ السلام کے لیے آپ کا سوال ہے، تو آپ کو اس بات کا یقیناً علم ہوگا کہ جب جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی دہلیز پر ستم کی تاریخ رقم کی گئی تو جو پہلی صدا بنت رسول کے لب سے نکلی وہ یہی تھی، اے میرے مہدی تم کہاں ہو، اے میرے زمانے کے امام بیٹا تم کہاں ہو، اے میرے منتقم بیٹا تم کہاں ہو۔ یعنی مطلب یہ تھا کہ اپنے اس امام کو متوجہ کرنا تھا اس بیٹا کو، تاکہ میرے اس ظلم کا بھی انتقام یقیناً حجت خدا عجل اللہ تعالی فرج الشریف جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو وہ منتقم آل محمد ہے، اور اس کے بارے میں امام زمانہ عجل اللہ تعالی کا فرج الشریف کا خود کا فرمان موجود ہے، انا یا آداء اللہ و آداء رسول ہی و آداء امیر المؤمنین، میں آ گیا ہوں میرے خدا کے دشمنوں، میں آ گیا ہوں میرے نانا مصطفیٰ کے دشمنوں، میں آ گیا ہوں میرے دادا علی مرتضیٰ کے دشمنوں، حرام علیکم بعد اليوم رزق من امنا الصدیقۃ الزہرا، فرمایا میری دادی زہرا کے دشمنوں، آج تک تم نے میری دادی کے حق مہر کا جتنا رزق کھانا تھا کھا لیا، آج کے بعد تم پر وہ رزق حرام ہے، اور آج کے بعد تم میری دادی کے حق المہر سے ایک لقمہ بھی نہیں کھانے کے روادار نہیں ہو۔ لوگ ہاتھ جوڑ کے کہیں گے فرزند رسول اگر آپ کی دادی کے مہر کا رزق ہم پر حرام ہے تو پھر ہم کہاں سے کھائیں، ہم کیا کھائیں؟ تو جواب امام یہ ہوگا فَقُلُوا مِن مَزَابِلِ الدُّنْيَا وَخَرَابِهَا، کہ تم جاؤ اور دنیا کی گندگی کے ڈھیر سے اپنا رزق تلاش کرو، چونکہ تمہارا باطن بھی نجس تھا، تم نے میری دادی کا حیا نہیں کیا، لذا تم میری دادی کے رزق سے اب ایک لقمہ بھی نہیں کھا سکتے، جتنا کھانا تھا حرام کر لیا۔
ٹھیک ہے، بہت مشکور ہیں ہم آغا کہ آپ نے اپنے قیمتی وقفے سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا، اور کوئی اس بات کے ساتھ ساتھ ہم کہنا چاہیں میں گے شکر کہ بطول نے پکارا میرا مہدی کہاں ہے، اس عنوان سے منتظر مہدی ہمارے ساتھ نوحہ خواں ہیں، ہم ان کو اپنے پروگرام میں اس بزم میں جو ہے شامل کرتے ہیں، اور آغا ہم بہت مشکور ہیں کہ آپ نے وقت دیا ہمیں۔ میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے ایام فاطمیہ سلام اللہ علیہ میں شرکت کرنے کا اعزاز بخشا تاکہ میں بھی اپنی شہزادی کی بارگاہ میں کچھ عرض کر سکوں۔ جی ہاں، بہت شکریہ آغا، دوبارہ میرے پروگرام میں، ہمارے پروگرام میں حق سچ کے ساتھ حاضر ہوئیے گا، ٹھیک ہے؟ اور حق سچ، حق کو ضد ہے کہ سچ سامنے آئے، اس میں اپنا ایک حصہ ضرور ڈالیے گا۔ شکریہ۔ ہمارے ساتھ ہے جن کا تعلق یورپ سے ہے، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ بی بی کی عقیدت میں وہ ہمیں کون سا کلام سنا رہے ہیں۔ جی منتظر بھائی۔ جی سب سے پہلے تو میں آپ کو شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا علامہ کے سامنے ڈائریکٹ مطلب ان سے مخاطب ہونے کا، اور جو چیزیں میرے پاس نہیں تھیں کچھ وہ میں نے ان سے حاصل کی، اور آپ کو تو میں سنتا ہی رہتا ہوں، تو آپ کا مشکور ہوں میں۔ تو اس وقت میرے پاس ایک کلام ہے، اور محسن ریاض صاحب کا لکھا ہوا ہے، مصائب کے چند شعر ہیں، بس وہ سناؤں گا کیونکہ وقت کم ہے آپ کے پاس، تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں انصاف کر سکوں اس کے ساتھ۔ نہیں آغا کو ہم یہ کہیں گے کہ اگر آغا کے پاس وقت کم ہے تو ہم اپنے پروگرام کا اختتام آپ کے کلام سے کریں گے، تو آپ اپنا کلام مکمل پیش کیجئے، ٹھیک ہے؟ نہیں، میں انشاءاللہ پروگرام سن رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ آغا اتنی عزت افزائی کے لیے، یہ آپ نے فیور ہمیں دیا کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں۔ جی منتظر بھائی، اب آپ اپنے کلام کو پیش کیجئے۔ جی بالکل۔ جیسے جیسے بطول روتی تھی، کہے ان کے بڑھتے جاتے تھے، ساتھ جن کو بطول لائی تھی، اشک دونوں گواہ بہاتے تھے، سب تھے مصروف مسکرانے میں، نہ کسی کو بھی ترس آیا ہے، روئی جب لاڈلی محمد کی، سارا دربار مسکرایا ہے، روئی جب لاڈلی محمد کی، سارا دربار مسکرایا ہے، ہائے باد رسول زہرا پر کیسا غربت کا وقت آیا ہے، روئی جب لاڈلی محمد کی، سارا دربار مسکرایا ہے، میں تو وہ ہوں کہ یا رسول اللہ جس کی تعظیم آپ کرتے تھے، نام لینا ہو جب میرا بابا، آپ پہلے درود پڑھتے تھے، کیا بتاؤں کہ مجھ پہ کیا گزری، کیا بتاؤں کہ مجھ پہ کیا گزری،
اس نے تو کہہ کے جب بلایا ہے، قربان اس قربان نے تو کہہ کے جب بلایا ہے۔ اللہم صلی اللہ۔ آپ نے جو کچھ پڑھا ہے یہ شاعری تصور نہیں ہے، یہ بلکہ ایک بی بی حقیقت کے کا منظر الفاظ ہیں، یا ابتا انی قد قائمت بالناس جالسون۔ بابا عجیب منظر تھا، تیرا دربار تھا، میں اکیلی کھڑی تھی، باقی ہر کوئی بیٹھا ہوا تھا۔ اور پھر فرمایا یا ابتا ہو انی قد کنت باقیت والناس یضحکون۔ اے بابا میں اکیلی رو رہی تھی، پورا دربار مسکرا رہا تھا۔ اور اسی لیے بی بی کا ایک لقب بھی ہے باقیت العین، یعنی ایسی شہزادی جو ساری زندگی روتی رہی، جس کی آنکھوں سے لوگوں نے آنسو کو ٹپکتے دیکھا۔ اور اس سلسلے میں اہل سنت کے مورخین اور محدثین، بالخصوص امام بخاری نے لکھا ہے کہ عاشت بعد رسول اللہ ستۃ اشہر فما زہقت تلک المدہ، کہ رسول اللہ کی بیٹی اپنے بابا کی بعد جتنے دن زندہ رہی، کسی نے بطول کو مسکراتے نہیں دیکھا، دن رات روتے ہی دیکھا۔ یقیناً ہمارے مومنین کو ایام فاطمیہ سلام اللہ علیہا عشرہ محرم کے طریقے سے گزارنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہماری نسلوں کو پتہ چلے کہ سب سے پہلی مظلومہ، سب سے پہلی مدافع ولایت کون ہے؟ جناب زہرا سلام اللہ علیہا، سیدہ کے صدقے میں حجت دوراں عجل اللہ تعالی فرج الشریف ہم سب کی بی بی کی بارگاہ میں اس نوکری کو قبول فرمائے، اور ہماری بہن کو مولا اس سے زیادہ ترقی عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔ الہی آمین، الہی آمین۔ پروگرام کا اختتام کریں گے، اپنے دونوں مہمان کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے وقت دیا، اور ایام فاطمہ زہرا جو ثانی عاشور، جو ایک طرح سے عاشور کا ہی جو ہے مقام رکھتا ہے، اس میں ازا کے لیے اپنے حصے کو ڈالا۔ اختتام کروں گی میں ڈاکٹر انور رضا کے اس شعر سے کہ عصمت یہ کہہ رہی ہے ذیشاں ہے بطول، عصمت یہ کہہ رہی ہے ذیشاں ہے بطول، اورات میں رسول کی پہچان ہے بطول، جس سے جدا ہو حق و باطل کفر و دین، جس سے جدا ہو حق و باطل کفر و دین، وہ ان کے درمیاں فرقان ہے بطول، اور ثابت ہوا بزد تو منی کے قول سے، بس مصطفیٰ کی لب تو جان ہے بطول۔ والسلام، آپ کی ہوسٹ ذاکرہ سائرہ۔